अस्सलामुअलैकुम। सादिया बुखारी, डायरेक्टर मोहसिनीनी रिसोर्स सेंटर। व्यूअर्स, आज आपके सामने मैं बुलिंग के हवाले से कुछ बातें करना चाहती हूँ और मैं चाहती हूँ कि एज़ पेरेंट्स, एज़ रिस्पॉन्सिबल सिटीजन्स, हम इन बातों को गौर से सुनें और हम इन टेक्निक्स को अडॉप्ट करें, ताकि अगर हमारे बच्चे या हमारे इर्द गिर्द जो हमारे छोटे बहन भाई हैं या हमारे कज़न्स हैं वो बुली हो रहे हैं, तो उस वक्त हमें उनको कैसे हेल्प करना चाहिए। सबसे पहले तो हमें ये चीज़ अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है कि बुलिंग, जिसका मतलब है एग्रेशन, जो कि ज़ुबान से या हाथ से कोई आपके साथ कर रहा है, बार बार आपको तंग कर रहा है, इंटिमिडेट कर रहा है, आपको कॉर्नर कर रहा है, इस बिहेवियर से अगर आप अपने बच्चों को बचने का तरीका नहीं बताएंगे तो उनको क्रॉनिक डिप्रेशन भी हो सकती है, उनको एंजाइटी हो सकती है और स्वेयर केसेस में उनको पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर भी हो सकता है। ये बहुत ही संगीन साइकोलॉजिकल जो है बीमारियां हैं और इनकी वजह से जो बुलिंग के विक्टिम्स हैं वो सब्सटेंस अब्यूज़ भी कर सकते हैं, यानी कि वो ड्रग्स पे भी जा सकते हैं इन ऑर्डर टू डील विद द फीलिंग ऑफ इनएडिक्वेसी, क्योंकि वो फील करते हैं कि वो इतने एम्पावर्ड नहीं हैं और वो अपनी उस कमी को जो है फिर वो ड्रग्स के ज़रिए वो पूरा करने की कोशिश करते हैं। और जो दूसरा एक राउट है, उनके अंदर इंटरपर्सनल वायलेंस भी जो है वो जनरेट होता है, जिसकी वजह से उनकी जो सोशल फंक्शनिंग है वो एक बहुत ही पुअर लेवल के ऊपर आ जाती है, जिसकी वजह से वो बाकी लोगों को भी नुकसान पहुंचा सकते हैं। तो हमें ये चीज़ सीखने की ज़रूरत है कि अगर हमारा बच्चा या हमारी बेटी बुली हो रही है, तो हमारे लिए एज़ पेरेंट्स जो सबसे इम्पॉर्टेंट फंक्शन है, नंबर वन, वो ये है कि हमने अपने बच्चों को जब वो स्कूल से आएँ या कॉलेज से आएँ तो हमने उनको केयरफुली ऑब्ज़र्व करना है और हमने अपनी लाइंस ऑफ कम्युनिकेशन उनके साथ ओपन रखनी है। और जब वो हमसे अपने स्कूल के बारे में या अपने फ्रेंड्स के बारे में बात करें तो हमें बहुत एक्टिव लिसनिंग जो है उसको अडॉप्ट करना है, ताकि हम केयरफुली सुनें कि वो क्या बात करें। जब हमारे बच्चों को ये पता होगा कि हम उनको अटेंशन दे रहे हैं और वो हमारे लिए बहुत अहम है और हम उनको इनकरेज कर रहे हैं कि वो अपनी लाइफ हमारे से शेयर करें, तो वो फिर आहिस्ता आहिस्ता ओपन अप करेंगे और वो हमें बताएंगे कि उनको बुली किया जा रहा है। जैसे ही आपको पता चले, अ वर्ड ऑफ कॉशन, जैसे ही आपको पता चले कि आपका बच्चा जो है वो बुली हो रहा है, तो प्लीज़ डू नॉट गिव इन टू एंगर और फ्रस्ट्रेशन, क्योंकि अगर आप गुस्से में आ गए और आपने चीज़ों को पटखना शुरू कर दिया, ऊंची ऊंची बोलना शुरू कर दिया, तो आप ये करेंगे कि आप उस बच्चे को मज़ीद डरा देंगे। ऑलरेडी उसको बुली किया जा रहा है और आप उसको और ज़्यादा खौफ का शिकार कर देंगे और वो हो सकता है कि विड्रॉ कर जाए और फिर वो आपके साथ शेयर ही ना करे कि उसके साथ हकीकतन क्या हो रहा है। ऐसे में पेशेंस जो है, दैट इज़ द की। आपने बिल्कुल पेशेंटली पूरी बात सुननी है ताकि आहिस्ता आहिस्ता वो आपको आगाह कर सके कि उसके साथ एक्चुअली हो क्या रहा है। और जब आपको वो आपके पास इंफॉर्मेशन आ जाए, व्हेन यू हैव गैदर्ड द इंफॉर्मेशन, जब आपको वो सब कुछ बता चुका है या बता चुकी है, तो इससे दो काम होंगे। नंबर वन, उसके दिल का बोझ हल्का होगा, वो पहले से ज़्यादा रिलैक्स फील करेगा। और नंबर टू, वो एम्पावर्ड फील करेगा, उसके अंदर से सेंस ऑफ आइसोलेशन ख़त्म होगी और उसको अपना आप फिर तन्हा नहीं लगेगा। और जब ऐसे होगा तो फिर आप जेंटली उसको कुछ हेल्दी रिएक्शंस सजेस्ट कर सकते हैं। नंबर वन हेल्दी रिएक्शन जो आप उसको सजेस्ट कर सकते हैं वो ये है कि इस तरह का कोई बदतमीज़ लड़का या लड़की अगर तुम्हारी एनवायरनमेंट में है, तुम उससे डिसएंगेज करो और तुम उससे दूर रहो और उसके साथ जो एक सोशल डिस्टेंसिंग है उसको मेंटेन करो। दूसरी जो एडवाइस आप उसको दे सकते हैं वो ये है कि कोई काइंड जेस्चर या कोई प्लेजेंट रिमार्क दे के उस बंदे से आप हट जाएं, ताकि उसके गुस्से का जो है निशाना या उसका जो टारगेट है वो आप ना बने। यू शुड अवॉइड बिकमिंग अ टारगेट ऑफ अ बुली।
یہ چیز جو ہے آپ نے اپنے بچوں کو سکھانی ہے۔ اس کے علاوہ جو آپ کر سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ آپ اپنے بچے کی تعریف کریں اور آپ کہیں کہ میں بہت خوش ہوں کہ تم نے میرے سے یہ بات کی، تم نے مجھے ٹرسٹ کیا۔ ہمارا جو ٹرسٹ کا بانڈ ہے وہ اب فردر اسٹرانگ ہو گیا ہے، انہینس ہو گیا ہے۔ آئی ایم ریئلی ہیپی کہ تم نے میرے اندر کنفائڈ کیا۔ اور اس کی جو چھوٹی چھوٹی یہ وکٹریز ہیں کہ اس نے آپ کے اندر کنفائڈ کیا، آپ کو بتایا یا کسی اور فرینڈ سے شیئر کیا، اس کو آپ نے بہت زیادہ ری انفورس کرنا ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے ان کو ایک اور چیز باور کرانی ہے، وہ یہ کہ جب کوئی بلی کر رہا ہے تو اٹس ناٹ اے ریفلیکشن آن یور چائلڈ ایز اے پرسن۔ یہ آپ کے بچے کے اندر کوئی کمی نہیں ہے کہ جس کی وجہ سے اس سے بدتمیزی ہو رہی ہے، بلکہ اٹ از اے ریفلیکشن آف دی ادر پرسنس بیڈ بیہیویئر۔ اس کی براٹ اپ میں پرابلم ہے، اور آپ نے اس کو یہ سکھانا ہے کہ اگر جو بھی شخص آپ ان کو بلی کر رہا ہے اگر وہ رک نہیں رہا تو پھر اس بلی کو سامنے کھڑے ہونا ہے۔ اور کھڑے کیسے ہونا ہے؟ مینجمنٹ کو انفارم کر کے، ٹیچر کو انفارم کر کے، جو ایڈمنسٹریشن ہے اس کو آن بورڈ لے کے۔ تنہا ان کے سامنے کھڑے نہیں ہونا، ان کو تنہا ٹیک آن نہیں کرنا، بیکاز اس طرح سے پھر آپ کو خطرے کا سامنا ہو سکتا ہے۔ یہ چیزیں جب آپ اپنے بچوں کو سکھائیں گے کہ ہاؤ دے شوڈ ڈیل ود اے بلی، انہوں نے بیک ڈاؤن نہیں کرنا، انہوں نے خاموش نہیں ہونا۔ کیونکہ یہ جو اسکارسڈیل امریکن اسکول کی جو ویڈیو سرکولیٹ کری ہے، اس میں ایک ڈائلاگ جو کہ بار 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 وہ لڑکیاں اس بچی کو کہہ رہی تھیں، وہ یہ تھی کہ تمہاری ہیلپ کے لیے کوئی نہیں آئے گا، تم نے جس کو آواز دینی ہے تم دے لو، کوئی نہیں آئے گا۔ یہ ایک بہت کامن بولنگ ٹیکنیک ہے کہ آپ اس کو سوشل آئسولیشن جو ہے اس کا احساس دلاتے ہیں، آپ اس کو احساس دلاتے ہیں کہ تم کمزور ہو، تمہاری مدد کرنے کے لیے کوئی نہیں آئے گا۔ تو جس وقت آپ کا بچہ اس طرح سے بلی ہو رہا ہے اور آپ اس کو سوشل آئسولیشن سے نکالتے ہیں اور آپ اس کو یہ یقین دلاتے ہیں کہ یو آر ود ہم اور یو آر ود ہر، تو اس کے بعد اس کا جو کانفیڈنس ہے وہ اپنا وہ جو کانفیڈنس ہے اس کو وہ ریگین کرتے ہیں، اینڈ دین دے آر ایبل ٹو فیس بلیز۔ آگے جا کے زندگی میں انشاءاللہ جو بھی ان کو امتحانات آئیں گے، دے ول بی ایبل ٹو بیٹر مینیج دیم، اگر اس وقت آپ ان کو یہ ٹیکنیکس سکھائیں گے اور آپ ان کو سکھائیں گے کہ انہوں نے ایک بلی سے ڈر کے خاموش نہیں ہو جانا، اور دے آر ناٹ گوئنگ ٹو ٹیک دس کائنڈ آف نان سینس۔ They are going to stand up for themselves and they are going to fight back, but they are going to fight back in a strategic manner. وہ بیوقوفیاں نہیں کریں گے، ورنہ وہ پھر فردر ایسے بلیز جو ہیں وہ ان کو ٹارگٹ کریں گے۔ تھینک یو سو مچ، آپ نے مجھے بات کرنے کا موقع دیا۔ اگر آپ کوئی کامنٹ چھوڑنا چاہتے ہیں تو برائے کرم میری ویڈیو کے نیچے جو کامنٹ سیکشن ہے اس میں آپ مجھے اپنی رائے سے آگاہ کر دیجئے۔ اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی اس کو بھی سبسکرائب کر لیں۔ آپ کا بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ باد۔